अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुदावंद ताला के पाक व बरकत नाम से शुरू करता हूँ आज की वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ख़ास है। इसमें हम डिस्कस करेंगे जो फ्रांस में एक नया इमिग्रेशन कानून पास हुआ है, जिसको काफ़ी ज़्यादा मुतनाज़ा कानून कहा जा रहा है। वो क्या है और इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हैं। सो आपने ये वीडियो पूरी देखना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर हमें बताना है कि आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हो। आगे बढ़ने से पहले हमारी एक छोटी सी दुआ है, उसमें आप शामिल हो जाओ कि जो भी हमारी ये वीडियो देख रहे हैं, बहन भाई बेटा बेटी बुजुर्ग, अगर वो बीमार हैं तो खुदावंद ताला उन्हें शिफा कामिला अता करे। अगर वो बेऔलाद है तो खुदावंद ताला अपने प्यारे हबीब के सदके नेक और सादतमंद औलाद जैसी नेमत से नवाजे और खुदावंद ताला आपकी हर जायज़ दिली ख्वाहिश पूरी करे। आमीन सुम्मा आमीन। अगर चैनल पर नए आए हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ घंटी का बटन दबाना ना भूलिए और इसको सिर्फ और ऑल कर दो। जो मुसलमान मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, आप अगर किसी तरह की तकलीफ परेशानी का शिकार है, हमारी परेशानी हो, घरेलू नजाकी हो, आप उठते बैठते ख़त्म नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजो, देखिएगा खुदावंद ताला किस तरह आपकी हर तंगी तकलीफ परेशानी दूर फरमाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। वेलकम बैक टू माई चैनल। तो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं फ्रांस की जो एक नया मुतनाज़ा कानून जो है ना वो पास हुआ है। जैसा कि आप जानते हो कि पहले भी इस कानून को पेश किया गया था, लेकिन तब ये है कि 5 वोटों से जो है ना ये कानून रिजेक्ट हो गया था कि इसकी मुखालफत में 5 वोटें ज़्यादा पड़ी थी। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा जो है ना फ्रांस गवर्नमेंट को तनकीद का सामना करना पड़ रहा था और बलाखिर इसमें कुछ चेंजिंग करके कुछ दूसरी जमातों के साथ मुज़ाकरात करके तो मंगल के दिन इसको दोबारा पेश किया गया। इस कानून के हक़ में जो वोट पड़े हैं वो 349 है, 349 वोट पड़े हैं इसके हक़ में और 186 वोट इसकी मुखालफत में पड़े हैं। जबकि RN जो है मैरी लापेन की पार्टी, उसकी 88 वोट थे, वो उन्होंने जो है ना वो वोट किसी को नहीं दिए, ना हक़ में ना मुखालफत में दिए। और गवर्नमेंट ने कहा था जी कि हमें जो है ना हमारी गिनती पूरी है, हमें आपसे वोट लेने की ज़रूरत नहीं है। सो इसमें जो है ना अभी तक मैरी लापेन जो है उनका मौक़िफ़ सामने नहीं आया है कि कि वो इस बिल के हक़ में हैं या क्या है। लेकिन कुछ ज़राए से ये बातें सामने आई हैं जी कि उन्होंने कहा है जी कि ये हमारी नज़रियाती फ़तह है। अब इस बिल से क्या होगा? बहुत से हमारे दोस्तों की मैं वीडियो देख रहा हूँ मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म पर, सोशल मीडिया के ऊपर, जो कह रहे हैं, बड़े शादमाने बजा रहे हैं जी कि बड़ा अच्छा हो गया जी, वाह वाह हो गया जी, बड़ा अच्छा बिल है, ये है वो है। जी हाँ दोस्तों, इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कल को आपके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी का बायस भी बन सकती हैं, लेकिन कुछ ऐसी हैं जो आपके लिए खुशी का बायस भी हैं। सो मिला जुला रुझान है, जिस वजह से इसको मैरी लापेन ने रिजेक्ट किया था जी कि ये बहुत गलत है, मैं इसमें वोटिंग नहीं दूंगी, और उन्होंने उन लोगों का साथ देकर इसको रिजेक्ट किया था। वो ये शिफ्ट थी जी कि इसमें आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा जो है ना मौका दे रहे हो कि हर दूसरा आदमी जो है ना वो पेपर लेने के लिए दौड़ा जाएगा। वो इस वजह से होगा जी कि गवर्नमेंट ने ऐसे शोबाजात जिनमें इनको वर्कर्स की दरकार हैं उन को ये इसमें दिया है हक़ जी कि आप अगर यहाँ पर हैं, आपके पास पेपर नहीं है और आपका इन शोबाजात के साथ तल्लक है, तो आप 12% पे लेकर आएँ तो आप आकर पेपर ले जा सकते हैं। उसमें यह है कि अगर जनवरी 2024 को आप अगर डिक्लेयर होते हो तो जनवरी 2025 में आपको हक़ हो जाएगा कि आप ये पेपर ले सकते हो। इसके अलावा जो सबसे बड़ी तलवार लटकी है वो उन लोगों के लिए लटकी है जो मुख्तलिफ़ जराइम की वारदातों में और मुख्तलिफ़ ऐसी एक्टिविटीज़ में मुलव्वस हैं जो यहाँ पर कानूनन जुर्म तस्वर की जाती हैं। तो उनके अब ये है कि जिस मुल्क के साथ उनके वालिद का या वालदा का तल्लक था, उस मुल्क में उनको जो है ना यहाँ से डिपोर्ट कर दिया जाएगा। इसके अलावा इसमें जो है ना एक और बड़ी चेंजिंग आई है, वो ये है जी कि जो लोगों को यहाँ पर बेनिफिट मिलता था, उसमें यह है कि यहाँ पर जो लोग आते हैं उनमें यह है जी कि 5 साल और 3 साल का कर दिया। अगर आप यहाँ पर आके काम कर रहे हो तो आप 3 साल के बाद जो है ना यहाँ पर अलखासियों और लोचमा जो है वो डिमांड कर सकते हो। और इसके अलावा जो बेनिफिट है, और अगर आप यहाँ पर काम नहीं कर रहे हो तो यहाँ के आपके पास पेपर है तो 5 साल के बाद आप यहाँ पर जो आपको मकान के किराए के मद में राहत मिलती है वो आपको जो है ना वो गवर्नमेंट देगी। उसमें है कि 5 साल का टाइम है। उसमें यह है कि इसको जो ये नई पाबंदियाँ, ये नॉर्मल अब ये कानून पास होने के बाद होगा। और APL जो है वो आपको, अगर आपने काम नहीं किया तो कम अज़ कम 5 साल के बाद आपको लेने के हकदार हो गए, और अगर आपने काम किया है तो वो ये है कि
آپ 3 مہینے کا ایسا ہوگا۔ لیکن ابھی بھی اس میں جو آ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ابھی یہ قانون آگے جائے گا اور اس کی بہت سی شپوں کے اوپر جو ہے نا ہو سکتا ہے کہ دوبارہ سے جو ہے نا ان کو ریجیکٹ کر دیا جائے کچھ ہے۔ یہ ابھی جو کمیٹی اس میں بنائی جائے گی وہ فیصلہ کرے گی۔ اس کے علاوہ ایک بہت بڑا جو مسئلہ بنا ہوا تھا وہ جو یہاں پر لوگ آ رہے ہیں اسائلم یا ازیل کرا رہے ہیں، ان کا جو پہلے ہوتا تھا جی کہ ایک ان کو گورنمنٹ دیتی تھی اگر آپ نے لاج معالجہ کرانا ہے کچھ تو AME، تو وہ AME انہوں نے جو ہے نا وہ انہوں نے کہا تھا جی کہ ختم کرنے کا، لیکن اس بل میں جو ہے نا پھر دوبارہ سے انہوں نے جو ہے نا اس چیز کو شامل کر دیا، جبکہ پہلے بل میں انہوں نے کہا تھا جی کہ نہیں ہم کسی کے اوپر جو ہے نا یہ میڈیکل کا جو ہے وہ نہیں دیں گے، آپ اپنے پیسوں سے علاج کرائیں۔ اس کے علاوہ جو ہے نا غیر دستاویزاتی جو یہاں پر لوگ ہیں ان کے لیے اب جو ان کا حق جو ہے وہ پریفیکچر کو دے دیا، جس پریفیکچر کی حدود میں آپ ہیں وہاں پر اگر آپ کے جو اس جس چیز کے ساتھ آپ کا تعلق ہے جو پروفیشنل آپ جانتے ہو اس کی یہاں پر آدمیوں کی ریکوائرڈ ہے تو آپ وہاں پر جو ہے نا کسی بھی ایسے فرم کے میں آپ جائیں کام کریں، جب 12 مہینے ہو جائیں گے تو آپ وہاں سے جا کر آپ کا پیپر لے سکتے ہیں۔ لیکن اس میں سب سے اہم چیز آ گئی ہے کہ آیا آپ اگر کنسٹرکشن کے شعبہ جات سے تعلق رکھتے ہو تو وہاں پر آپ جب کام کرو گے تو اس کا جو مالک ہے وہ آپ کے نام کا ٹیکس بھی جمع کرائے گا۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی آدمی بوگس پیپر لے کر یا کوئی بھی آدمی کسی کو ایسے ہی بول دے جی کہ ٹھیک ہے میں نے ڈکلیئر کیا ہوا اس کے بعد وہ آپ کو پیپر دے دے اور جائے، اس چیز کی بھی باقاعدہ آپ کی انکوائری ہوگی۔ اور اس سلسلے میں آپ یہ بات میری ذہن نشین کریں، لکھ لیں کہ بڑے پیمانے پر فراڈ کا بھی اندیشہ ہے۔ فراڈ کا اندیشہ اس وجہ سے ہے کہ بہت سے لوگ یہاں پر یہ کرتے ہیں کہ جو لوگوں کو اپنے پاس ڈکلیئر کر لیتے ہیں، لیکن یہ ہوتا ہے جی کہ وہ ان کا جو ہے نا وہ ٹیکس نہیں جمع کراتے، اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جب آپ پیپر لینے جاتے ہو تو وہاں پر دیکھتے ہیں تو جو آپ کا کوئی صاف کے پاس ٹی وی والوں کے پاس کوئی آپ کا ٹیکس جمع نہیں ہوتا ہے، سو آپ ایک نئی مصیبت میں پھنس جاتے ہو، کیونکہ اس طرح کے حالات نکولا سرکوزی کے دور میں بھی ہوئے ہیں جب انہوں نے کہا تھا جی کہ آپ کام کا کنٹریکٹ لے ہیں اور آ کر پیپر لے جائیں۔ اس کے علاوہ جو آگے آیا وہ یہ ہے جی کہ پہلے یہاں پر جو بچہ پیدا ہوتا تھا فرانس میں وہ جب 18 سال کا ہوتا تھا تو اس کو قانونی حق ہوتا تھا جی کہ آپ کو آٹومیٹیکل نیشنلٹی، لیکن اب یہ ہے کہ آپ 18 سال کے ہوں گے تو اگر آپ کی مرضی ہے تو آپ فرینچ نیشنلٹی ڈیمانڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آگیا مسئلہ وہ یہ ہے جی کہ جو پہلے ہوتا تھا کہ شادی کی عمر 18 تھا، لیکن اب یہ ہے کہ اگر آپ کی بیوی جو ہے اس کی انہوں نے کم سے کم عمر 21 سال رکھی ہے، اگر آپ شادی کرتے ہیں تو 21 سال کی عمر یا اس سے زیادہ کی لیڈی کے ساتھ شادی کریں، پہلے یہ حد جو تھی وہ 18 سال تھی۔ اس کے بعد جو اس میں نئی چینجنگ آئی ہے وہ ایسے آئی ہے کہ پہلے لوگ یہاں پر جو تھے وہ بیماری کے بیس کے اوپر پیپر لیتے تھے، جو کہ جی ہم بیمار ہیں، ہم اس کا علاج معالجہ کرا رہے ہیں تو ہمیں پیپر دو۔ اب اس میں یہ چینجنگ کر دی گئی ہے جی کہ اگر یہ قانون منظور ہو کر آگے چلا جاتا ہے، قانون کا حصہ بن جاتا ہے، تو اب آپ کی جو بیماری کی ہے وہ دیکھی جائے گی کہ آپ کا جس ملک کے ساتھ تعلق ہے کیا آپ کی جو یہ بیماری ہے اس ملک میں اس کا علاج ہے یا نہیں ہے۔ اگر اس کا علاج وہاں پر نہیں ہے تو یہ آپ کو پیپر دیں گے، نہیں تو یہ کریں گے کہ آپ کے وہ پیپر جو ہے نا وہ آپ کی ریکویسٹ ریجیکٹ کر دیں گے۔ اس کے علاوہ یہاں پر بڑے پیمانے پر جو ہے نا اب غیر قانونی طریقے وطن کے خلاف بھی کنٹرول کا خدشہ ہے، اور پہلے اس میں ان لوگوں کو پکڑا جائے گا جو مختلف وارداتوں میں یا ایسی غیر قانونی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں وہ۔ اس کے علاوہ یہاں پر یہ بھی آ گیا کہ آپ کو کسی کو آپ چاہے سوشل میڈیا کے اوپر یا کسی کے اوپر اس کو جو ہے نا ہراسنگ کا شکار کرتے ہو، اس کے خلاف غلط لینگویج یوز کرتے ہو، غلط کمنٹس آپ مینشن کرتے ہو یا غلط زبان کا آپ اس میں استعمال کرتے ہو تو آپ کو 3 سال قید اور 10,000 یورو کا جرمانہ ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ ہے جی کہ اگر آپ یہاں پر جو طلبہ آتے تھے ان کا یہ جو میکرون گورنمنٹ تھی وہ اس چیز کی تھی کہ ان کو یہاں پر جو ہے نا وہ کام کی اجازت نہیں یہاں پر پڑھنے کے لیے، لیکن یہ ہے کہ اب وہ اس چیز سے بھی دستبردار ہو گئے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی اگر آپ آئے ہیں تو آپ کو یہاں پر جس طرح پہلے ہوتا تھا کہ آپ پڑھائی کے ساتھ ساتھ کام کا بھی آپ کو اختیارات مل گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو آگے آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر اب جو غیر قانونی ہیں ان کے جو یہاں پر اسائلم یا ازیل کراتے ہیں تو اس کو انہوں نے اس رفتار کو تیز کر دیا جی آپ کے قانون کا جو فیصلہ ہے وہ کیس کا جلدی ہوگا اور اس کے اوپر جو ہے نا آپ کو جلد از جلد نپٹایا جائے گا۔ اور خاص کر کے اب اگر آپ نے یہاں پر اپلائی کیا ہوا ہے RS یا آپ گورنمنٹ سے کسی طرح کا شماج وغیرہ لے رہے ہو تو اب آپ کے لیے یہ تھوڑا سا مسئلہ بن گیا ہے کہ اب آپ کی اس میں بھی آپ کی سختی ہو جائے گی۔ سو دوستو یہ کچھ چیزیں تھیں جو فرانس کے نئے قوانین کی صورت میں پیش آئی۔ امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ شکریہ، جزاک اللہ۔